बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं नाज़रीन? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जिस घर में आयतल कुर्सी पढ़ी जाए, इस घर में क्या होता है? आयतल कुर्सी के फ़ज़ाइल व बरक़ात। मोहतरम नाज़रीन व सामिईन, क्या आप जानते हैं कि आयतल कुर्सी पढ़ने के क्या फ़वाइद और फजीलतें हैं? आज की इस वीडियो में आयतल कुर्सी पढ़ने के वो फ़वाइद और फजीलतें बयान करने जा रही हूँ जिन्हें सुनकर आप हैरान हो जाएंगी। एक हदीस है जिसका मफ़हूम कुछ इस तरह है कि सैयदना अबी बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे पूछा, ए अबू मंजर, क्या तुम जानते हो कि तुम्हारे पास किताब अल्लाह की सबसे ज़्यादा असमत वाली आयत कौन सी है? कहते हैं, मैंने जवाब दिया, अल्लाह और इसका रसूल ही ज़्यादा बेहतर जानते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा पूछा, ए अबू मंजर, क्या तुम जानते हो कि तुम्हारे पास किताब अल्लाह की सबसे ज़्यादा अज़मत वाली आयत कौन सी है? मैंने कहा, अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, यानी आयतल कुर्सी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे सीने पर हाथ मारा और फरमाया, अल्लाह की कसम, तूने दुरुस्त कहा। ए अबू मंजर, तुम्हें इल्म मुबारक हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हर चीज़ की बुलंदी है और कुरान मजीद की बुलंदी सूरह बकरा है और सूरह बकरा में आयतल कुर्सी ये तमाम आयतों की सरदार है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये मुझे अर्श के ख़जानों में से अता फरमाई। जब ये आयतल कुर्सी नाजिल हुई तो इसके प्रोटोकॉल के लिए 70,000 फरिश्ते नाजिल हुए और ये इसमें आज़म है और इसे पढ़कर मांगे जाने वाली जो भी दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन इसको रद्द नहीं फरमाते। तो दुआओं से पहले हमेशा आयतल कुर्सी का एहतमाम किया जाए। इसी तरह कुतुब हदीस में इसकी फजीलत के हवाले से बहुत सारी अहादीस मौजूद हैं। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स सोने से पहले आयतल कुर्सी पढ़ ले, फरमाया वो पढ़ने वाला, इसके पड़ोसी और आसपास के दूसरे घर वाले शैतान और चोरी से महफूज रहेंगे। और फरमाया कि जो शख्स फ़र्ज नमाज के बाद पढ़ेगा तो इसके और जन्नत के दरमियान सिर्फ मौत हायल है, यानी जो शख्स जैसे ही दुनिया से जाएगा सीधा जन्नत में दाखिल होगा। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और इसने आकर शिकायत की कि हमारे घर के अंदर कोई बरकत नहीं है, हमारे खाने पीने के अंदर कोई बरकत नहीं है। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम अपने खाने पीने की अशिया के ऊपर आयतल कुर्सी पढ़ा करो, इससे तुम्हारे खाने पीने के अंदर बरकत होगी। इसी तरह घर से निकलते वक्त आयतल कुर्सी पढ़ने से फरिश्तों की हिफाजत में आ जाएगा। इसी तरह घर में दाखिल होते वक्त आयतल कुर्सी पढ़ें तो अल्लाह पाक मोहताजी से महफूज रखेंगे, यानी वो शख्स किसी का मोहताज नहीं होगा। रिस्क के अंदर बरकत हो जाएगी और जो वज़ू के बाद आयतल कुर्सी पढ़ेगा तो कई 100 दर्जे इसके बुलंद हो जाएंगे। रात को सोते वक्त पढ़ेगा तो एक फरिश्ता सारी रात इस बंदे की हिफाजत करेगा। और इसी तरह उलमाए कराम ये भी फरमाते हैं कि ये वो आयत है कि जिससे जादू, जिन्नात, नज़र बद तमाम चीज़ों से हिफाजत होती है। पुराने से पुराना जादू है तो वो 7 दिन तक 313 मरतबा रोज़ाना आयतल कुर्सी पढ़ ले तो जितना पुराना या सख्त जादू होगा वो इससे महफूज हो जाएगा। नज़र बद की हिफाजत के लिए इसको पढ़ना मामूल बना लें। घर में खुद और अपने बच्चों को सिखाएं कि रात को सोने से कबल आयतल कुर्सी पढ़कर सोएं तो शैतान से भी महफूज रहेंगे और आपके घर के अंदर चोर भी दाखिल नहीं हो सकेंगे, यानी आपके माल और जान की हिफाजत की जाएगी। आयतल कुर्सी को कुछ ख़ास वक्तों में
پڑھ کے کچھ خاص وقتوں میں تلاوت کر کے بہت ہی زیادہ فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ اپنی زندگی میں بہت ہی زیادہ خوشحالی لائی جا سکتی ہے۔ تمام قسم کی پریشانیوں سے، مصیبتوں سے، بیماریوں سے حفاظت پائی جا سکتی ہے۔ جو شخص بھی آیت الکرسی کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کرے گا تو موت کی سختی اس پر آسان کر دی جائے گی، اور اللہ تبارک و تعالی اس کی برکت سے انسان کی زندگی میں خوشحالی عطا فرمائے گا، رزق کے اسباب پیدا کرے گا، اللہ تبارک و تعالی قرضوں سے نجات عطا فرمائے گا۔ تو آپ کو بتاتے ہیں کہ کن اوقات میں آپ کو آیت الکرسی کی تلاوت کرنی ہے، پڑھنی ہے، تاکہ آپ اس سے بہت زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں اور آپ کی زندگی میں، آپ کے گھر والوں کی زندگیوں میں بہت زیادہ خوشحالی آئے۔ اللہ تبارک و تعالی تنگ دستی سے، پریشانیوں سے، بیماریوں سے، ہر قسم کے آفات سے آپ کی حفاظت فرمائے گا۔ آیت الکرسی کی فضیلت کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ آیت الکرسی اللہ تبارک و تعالی کے عرش کے خزانوں میں سے خزانہ ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص بھی صبح کو سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور سورۃ مومن کی آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 3 تک پڑھ لے، وہ شام تک ناپسندیدہ اور تکلیف دہ کاموں سے، نقصان والی چیزوں سے حفاظت میں رہے گا، محفوظ رہے گا، اور شام کو پڑھ لیا کرے تو وہ صبح تک محفوظ رہے گا۔ ایک دوسری حدیث میں آیا ہے، جس مال پر یا اولاد پر آیت الکرسی کو پڑھ کر دم کر دیا جائے، یا لکھ کر اس مال میں رکھ دیا جائے، یا بچے کے گلے میں ڈال دی جائے، تو شیطان اس مال اور اولاد کے قریب بھی نہ آ سکے گا، اللہ تبارک و تعالی حفاظت فرمائے گا۔ جمعہ کے دن عصر کی نماز کے بعد جو کوئی بھی خلوت میں یعنی اکیلے میں 70 مرتبہ آیت الکرسی پڑھے تو دل میں عجیب کیفیت پیدا ہوگی۔ اس حالت میں وہ انسان جو بھی دعا کرے گا، اللہ تبارک و تعالی اس کی تمام دعاؤں کو فی الفور قبول فرمائے گا۔ آیت الکرسی کو جو شخص 313 مرتبہ پڑھے، اس کو بے شمار خیر حاصل ہوگی، بے شمار بھلائی حاصل ہوگی۔ اگر خدا نخواستہ کبھی کسی دشمن سے پالا پڑ جائے اور 313 مرتبہ آیت الکرسی کو پڑھ لے، اللہ تعالیٰ اس انسان کو فتح نصیب کرے گا، اس انسان کو غلبہ حاصل ہوگا۔ جو شخص آیت الکرسی کو ہر نماز کے بعد اور صبح اور شام، گھر میں جاتے وقت اور رات کو لیٹتے وقت پڑھا کریں تو وہ فقیر سے غنی ہو جائے گا اور بے گمان رزق ملے گا، یعنی دل میں آیا بھی نہیں ہوگا کہ مجھے اتنا رزق ملے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو، اس انسان کو اتنی روزی عطا کرے گا، اس کے رزق میں اتنی فراوانی ہوگی، چوری سے اس انسان کی ہر ایک چیز کی چوری سے حفاظت ہوگی، کبھی بھی اس انسان کی کوئی چیز چوری نہیں ہوگی، رزق بڑھے گا، کبھی فقر و فاقہ نہیں ہوگا۔ جی تو ناظرین، میں امید کرتی ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسی کے ساتھ دیں مجھے اجازت۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔